बैंक के ऑफिशियल्स ने मिलकर ये तमाम प्रोसीजर्स को बाईपास किया। कंपनी का जाली अकाउंट खोला गया कंपनी के डायरेक्टर की एब्सेंस के अंदर। ये किसी छोटे लेवल का फ्रॉड नहीं है, अरबों की खतीर रकम इसमें इन्वॉल्व थी। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं जीएनएन और मैं हूं तैयब सुलहरी। नाज़रीन, एफआईए लाहौर में एक बड़ा ही दिलचस्प और हैरानकुन केस जो है वो रिपोर्ट हुआ है। केस कुछ यूँ है कि लाहौर के बड़े निजी बैंक ने फ्रॉड किया है, अरबों रुपये का फ्रॉड एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ। उसके जो पैसे हैं, जमा पूंजी है, उसे जाली अकाउंट्स में ट्रांसफ़र किया गया है। इसमें बैंक के आला अफसरान शामिल थे, उनकी बाहमी रजामंदी के साथ ये फ्रॉड किया गया है। बैंक जो है वो आमतौर पर बड़ी ही महफूज जगह तस्वुर की जाती है। अपनी कीमती अशिया को रखवाने के हवाले से, अपनी कैश को सेव रखने के लिए लोग जो है बैंक्स का इस्तेमाल करते हैं, बैंक्स में पैसे रखवाते हैं। मगर अब जो है वो बैंक्स ही लोगों को लूटने पे तुले हुए हैं। ये बैंक्स जो हैं वो फ्रॉड किस तरह करते हैं, बैंक के अमला जो है वो लोगों को किस तरह से लूट रहा है और इससे किस तरह से बचा जा सकता है, हमारे साथ एफआईए के वकील फरहान साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम जी। सर, अभी रिसेंटली एक केस रिपोर्ट हुआ है, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ अरबों रुपये का फ्रॉड हुआ है। ये एक लाहौर के निजी बैंक ने किया है। ये किस तरह से हुआ? जिस फ्रॉड का आप जिक्र कर रहे हैं उस फ्रॉड में हुआ ये कि एक पाकिस्तान के बहुत ही लीडिंग बैंक के ऑफिशियल्स ने, उनके हाई अप्स ने मिल के एक कंपनी, प्राइवेट कंपनी के साथ साजबाज होके एक शख्स के नाजायज़ जैली अकाउंट्स खोल दिए। अब सवाल ये उठता है कि वो अकाउंट्स जैली कैसे थे, क्योंकि वो जैली ऐसे थे कि जब अकाउंट्स खोले गए तो वो शख्स उस दिन पाकिस्तान मौजूद नहीं था। वो शख्स उस दिन उस बैंक में बैंक ऑफिसर के सामने मौजूद नहीं था। उस शख्स ने कहीं दस्तखत नहीं किए। उस शख्स की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं हुई। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के बगैर किस तरह अकाउंट खुल सकता है? सिर्फ एक सूरत में खुल सकता है, जब बैंक के हाई अप्स इसमें इन्वॉल्व हों, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। और इसमें हुआ भी ऐसे, ये फ्रॉड भी ऐसे ही स्टार्ट हुआ कि बैंक के ऑफिशियल्स ने मिलकर ये तमाम प्रोसीजर्स को बाईपास किया। जाली दस्तखत खुद क्रिएट किए गए, जाली डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किए गए, फिर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन को बाईपास करके अकाउंट खोल दिए गए। और ये कोई सादा किसी इंडिविजुअल का ज़ाती अकाउंट नहीं था, किसी शख्स का अकाउंट नहीं था। ये अकाउंट एक कंपनी का अकाउंट था। कंपनी का जाली अकाउंट खोला गया कंपनी के डायरेक्टर की एब्सेंस के अंदर। और इंटरेस्टिंगली ये अकाउंट्स खुले हैं दो साहिवाल बैंक अंदर अकाउंट्स खुले हैं। एक अकाउंट लाहौर में बैंक खोला गया है 2018 और 2019 के दौरानिए में। इन 2 सालों में जिस शख्स का अकाउंट खोला गया है अली रज़ा अल्ताफ़ के सिग्नेचर्स को यूज़ करते हुए जाली दस्तखत से, वो शख्स इन सालों में पाकिस्तान मौजूद ही नहीं था। 2017 से 2021 तक ये शख्स कभी पाकिस्तान आया ही नहीं। और ये एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, ये एक ओवरसीज़ बिजनेस फिगर है जिसके डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर बड़े हाई प्रोजेक्ट्स हैं और डिफरेंट बिजनेसेस हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी होने की वजह से उसने पाकिस्तान में अपनी इन्वेस्टमेंट की एक निजी कंपनी के अंदर जिसका नाम, और इस कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शेख अजहर अली ने बैंक ऑफिशियल्स के साथ मुलव्वस होकर ये जाली अकाउंट्स खोले। अब इन अकाउंट्स के खोलने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि इन अकाउंट्स को यूज़ करते हुए जो इस शख्स की इन्वेस्टमेंट है, अरबों की इन्वेस्टमेंट है, उसको राउट करते हुए इन अकाउंट्स के थ्रू उसको एम्बेजल करें, उस रकम को खुर्द-बुर्द करें, वो जो कंपनी के एसेट्स हैं उनको डिस्पोज ऑफ करें और तमाम उस रकम को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल करें और डिफरेंट इलीगल एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल करें। अब इसमें एक बहुत बड़ा एक अलमिया है, एक बहुत बड़ा सेटबैक है, एक सोचने की बात है कि इन अकाउंट्स में से एक अकाउंट डॉलर अकाउंट था और डॉलर अकाउंट खोलने के लिए स्टेट बैंक की परमिशन रिक्वायर्ड होती है। विदाउट परमिशन ऑफ स्टेट बैंक कोई भी बैंक डॉलर अकाउंट नहीं खोल सकता, क्योंकि ये किसी छोटे लेवल का फ्रॉड नहीं है, अरबों की खतीर रकम इसमें इन्वॉल्व थी। और जिस कंपनी का जाली अकाउंट खोला गया है, जिस शख्स के दस्तखत को इस्तेमाल करते हुए, वो कंपनी भी कोई आम कंपनी नहीं थी, वो पाकिस्तान के स्टेट प्रोजेक्ट्स में शामिल रही है। जो जेलकॉन इंजीनियरिंग कंपनी है ये पाकिस्तान की स्टेट प्रोजेक्ट्स में रही है। नेशपा पावर प्रोजेक्ट में इस कंपनी रही है। मेट्रो ऑरेंज ट्रेन जो लाहौर में बनी थी उसमें ये कंपनी शामिल रही है। फिर थर का जो था कोल पावर प्रोजेक्ट था उसमें ये कंपनी शामिल रही है। इसके अलावा डिफरेंट एलडीए के प्रोजेक्ट्स हैं कंस्ट्रक्शन के, उसमें ये कंपनी शामिल रही है। तो ये किसी आम राह चलते आदमी का अकाउंट इतना बड़ा स्कैम, तो कौन कौन लोग शामिल थे इसमें या किन लोगों की मदद से ये काम हुआ? इतना बड़ा स्कैम जो होगा तो जाहिर है कोई छोटा शख्स तो शामिल होगा नहीं। ये बैंक के जो मैनेजरियल स्टाफ था ये स्ट्रेट अवे वो शामिल थे। उसके अलावा जो बैंक के हाई अप्स थे
جنہوں نے یہ اپروولز دیے کہ آپ بایو میٹرک ویریفیکیشن کو بائی پاس کر دیں، کیونکہ اس لیول کا اکاؤنٹ کھولنا اور ایک ایسے شخص کے فیک سگنیچرز کو یوز کرنا جو کہ ایک انٹرنیشنل بزنس فگر ہے، ایک اوورسیز پاکستانی ہے، اس کے اکاؤنٹس کو غلط جعلی طریقے سے کھولنا، اس کے لیے بینک کے نیچے سے لے کے اوپر تک ریجنل ہیڈز تک لوگ شامل ہوں گے، اس کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ رپورٹ ہونے کے بعد ایف آئی اے نے اس پہ کس طرح سے کام کیا، کیا انکوائری ہوئی، کیا کیا معاملات ہوئے جو قانونی طور پر اس پہ کیا اب تک جو ہے وہ لاہ عمل اختیار کیا گیا؟ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جب یہ کیس رپورٹ کیا تھا تو ایف آئی اے نے پہلے اپنی انکوائری انیشیٹ کی، اس انکوائری پروسیس کو کوئی 1 سال کا عرصہ جو گزر گیا، 1 سال کے عرصے میں ایف آئی اے نے اپنی انکوائری کنکلوڈ کی۔ اس انکوائری میں ایف آئی اے نے فورینزک رپورٹس کنڈکٹ کروائیں، ان تمام ڈاکیومنٹس کی، تمام بینک ریکارڈ کی، اور ان فورینزک رپورٹ سے یہ ثابت ہوا کہ یہ تمام دستخط جعلی ہیں، یہ تمام اکاؤنٹس جعلی ہیں، اور یہ جو شخص تھے جن کا جعلی اکاؤنٹ کھولا گیا ہے یہ ان سالوں میں پاکستان موجود نہیں تھے۔ ایف آئی اے کی انکوائری میں ویریفائی ہو چکا ہے کہ یہ فراڈ ہوا ہے؟ بالکل یہ ہو چکا ہے، اور یہ ایف آئی اے جب کمپلینٹ فائل کی گئی تو ایف آئی اے کے جو حکام تھے انہوں نے اس میں تاخیر کی اس کے اندر انکوائری کنڈکٹ کرنے میں۔ اس کے بعد ہم نے اس میٹر کو ہائی لائٹ کیا ہائی ایپس میں، اور ہائی ایپس نے ایک جے آئی ٹی بنائی، اس جے آئی ٹی میں ایڈیشنل ڈائریکٹر نارتھ جو تھے، اس کے علاوہ اور کافی اعلیٰ افسران شامل تھے۔ یہ جے آئی ٹی نے انکوائری خود کنڈکٹ کی، اور جے آئی ٹی نے اس انکوائری میں مطمئن ہونے کے بعد، ہر طرح سے بینک آفیشلز کو کنفرنٹ کروانے کے بعد، ریکارڈ کو ٹیلی کرنے کے بعد یہ کنکلوڈ کیا کہ یہ تمام اکاؤنٹس جعلی ہیں، تمام دستخط جعلی ہیں، اور اس کے بعد ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا ان تمام بینک آفیشلز کے خلاف جو کہ بینک ہیں ان کے خلاف، اور وہ شیخ اظہر علی کے خلاف جنہوں نے یہ جعلی دستخط یہ کروائے تھے۔ اس کے بعد ایف آئی اے میں پرچے کا اندراج کیا 19/11/2023 کو، بٹ انفارچونیٹلی ابھی تک کوئی ایک گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی۔ یہ بات خود ایف آئی اے کے اعلیٰ افسران نے ثابت کر دی ہے اپنے طور پہ کہ یہ تمام ملزمان جو ہیں یہ ملوث ہیں اور یہ فراڈ ہوا ہے۔ اچھا، ایک عام شہری جو ایک بینک میں اکاؤنٹ کھلواتا ہے، چاہے وہ چھوٹے لیول پہ ہے یا بڑے لیول پہ ہے، وہ کس طرح سے اس طرح کے فراڈ سے بچ سکتا ہے؟ وہ کیا طریقہ کار اختیار کرے کہ وہ اس طرح کے کرائم سے بچ جائے، اس طرح کے فراڈ سے بچ جائے، تاکہ اس کی جو مالی طور پہ اس کا نقصان نہ ہو سکے؟ فراڈ سے بچنے کا میرا تمام اوورسیز کمیونٹی کو، بزنس کمیونٹی کو میرا یہی سجیشن ہے، میرا یہی مشورہ ہے، قانونی بھی اور برادرانہ بھی، کہ آپ کا جذبہ حب الوطنی ایک طرف، آپ کا جب بھی آپ پاکستان میں انویسٹ کریں، آپ کسی کے ساتھ بھی کاروبار لین دین کریں، کبھی آپ بلائنڈ ٹرسٹ نہ کریں، آپ ہمیشہ اپنے تمام ڈاکیومنٹس کی ٹریل کو کمپلیٹ رکھیں، آپ جہاں انویسٹ کریں، جس کے ساتھ انویسٹ کریں، آپ اسے باقاعدہ فالو اپس لیں، اپنا ڈاکیومنٹیشن اور اپنا ریکارڈ آپ جو ہے وہ ساتھ ساتھ مرتب رکھیں۔ آپ کے اس فالو اپ سے آپ کو یہ پتہ چلتا رہے گا کہ آپ کے ساتھ کوئی فراڈ تو نہیں ہو رہا، اور اگر آپ کو جیسے ہی کوئی شبہ ہو کہ آپ کے ساتھ کوئی فراڈ ہوا ہے یا ہونے والا ہے تو آپ فوراً سے متعلقہ فورم پہ جا کے اپنی اس گریونس کو ایجیٹیٹ کریں، جس طرح کہ اس کیس میں ہوا کہ جو شخص تھے وہ چونکہ اوورسیز تھے، وہ باہر رہنے والے تھے، ان کا پاکستان میں آنا جانا کم تھا، ان کی اسی ایبسنس کو مس یوز کرتے ہوئے ان کے ساتھ فراڈ کیا گیا، ان کے ٹرسٹ کو مس یوز کیا گیا۔ تو اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ اس کو چیک اینڈ بیلنس رکھیں اپنی چیزوں پر، اپنے اکاؤنٹس پر، اور احتیاط کریں۔ بالکل، احتیاط پہلی شرط ہے، نقصان سے بہتر احتیاط ہے، کیونکہ یہاں پہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ فراڈ کرنا ہو تو اس کو تو شاید آپ انڈو نہ کر سکیں، لیکن اگر آپ ویجیلنٹ رہتے ہیں تو یقیناً ممکن ہے کہ آپ اس ممکنہ فراڈ سے بچ سکتے ہیں۔ لہٰذا تمام سے ریکویسٹ یہی ہے کہ ویجیلنٹ رہیں، اور آپ اور اعلیٰ حکام سے گزارش یہ ہے کہ جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور رپورٹ ہوتے ہیں تو اس پہ اسٹرکٹ اور فوراً ایکشن لینا چاہیے، تاکہ اس طرح کے جو شر پسند عناصر ہیں، جو کہ چند عناصر ہیں اور پوری بزنس کمیونٹی کو، پوری اوورسیز کمیونٹی کو وہ ڈسٹرسٹ کی فضا کریٹ کرتے ہیں، اور ان کا ٹرسٹ پاکستان میں کم ہوتا ہے، اور ان جیسے عناصر کو سخت سزا دی جائے اور وقت پہ دی جائے، تاکہ تمام بزنس کمیونٹی کا، اوورسیز کمیونٹی کا ٹرسٹ یہاں پہ ری بلڈ ہو۔